बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQTV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज हम आपके सामने एक जायज़ा रिपोर्ट सामने रखने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान में जमात अहमदिया के लोगों को हालिया ज़िंदगी में कौन सी मुश्किलात दरपेश हैं और उनकी ज़िंदगी कैसे दुश्वार गुज़र रही है। ये सारे मालूमात हम आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, इससे बेहतर अगर आपने हमारे NAQTV4 को सब्सक्राइब किया, आपका शुक्रिया। अगर नहीं तो हमारी रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब भी करें, अगर प्रोग्राम पसंद आए लाइक भी करें और अपने अज़ीज़ों और जानने वालों में शेयर भी करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहें। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, गुज़श्ता रोज़ जुम्मतुल मुबारक कराची अहमदिया हाल हदूद परेडी थाना सदर कराची में तरीके लबैक के दहशतगर्द इंतहा पसंदों ने कादियानी इबादत गाह को अपनी घेरे में लेकर सर तन से जदा के नारे लगाते रहे और नफरत अंगेज बोगस भरे नारा जात की रोशनी में भरपूर एहतजाज करते रहे, यहाँ तक कि अहमदिया या कादियानी इबादत गाह में इबादत के लिए जमा होने वाले अफराद पर हमला करने की कोशिश करते रहे। यूं एक अहमदी नौजवान लैके मचीमा उनके हत्थे चढ़ गया, जिसको शनाख्त करके पत्थरों और डंडों से तशद्दुद कर करके उसको मार दिया। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये तरीके लबैक के दहशतगर्द इंतहा पसंद जो मुल्क में इंतहा पसंदी को अपने रूज पर लेकर जाने की कोशिश कर रहे हैं, पुलिस की मौजूदगी में ये सारे वाक़यात हुए और पुलिस ने इनकी ब्लैक मेलिंग में आकर इबादत गाह में जमा होने वाले जुमा की नमाज अदा करने की कोशिश में दर्जनों कादियानियों को गिरफ्तार करके थाने शिफ्ट कर दिया गया। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आज की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस के मुताबिक नामालूम इंतहा पसंदों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। हम इस अपने प्रोग्राम से पहले एक वीडियो भी अपलोड करेंगे, वो आपके सामने पता चलेगा आप तरीके लबैक अपने इस मुजाहरे से मुकर रही है क्योंकि झूठ इनका शेवा है। वो 2 मिनट या 3 मिनट की वीडियो है, वो आप देखें। ये सब तरीके लबैक के इंतहा पसंद हैं, चेहरे पहचाने जा सकते हैं, मगर पुलिस को वो चेहरे नज़र नहीं आते। वो नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये वाक़या तो हो गया। आइए हम आपको अहमदिया कम्युनिटी को पाकिस्तान में जो दरपेश मसाइल हैं उनकी तरफ चलते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, हालिया दिनों में बल्कि हालिया बरसों में जो पाकिस्तान में अहमदी अहबाब रहने वाले इंतहाई दुश्वार ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उन्हें मजहबी, समाजी, कानूनी सतह पर शदीद इम्तियाजी सलूक और तशद्दुद का सामना है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर ये भी देखा जाए पाकिस्तान में इंतहा पसंद उलमाए कराम हों या इंतहा पसंद जत्थे हों, उनको मजहबी इज्तिमात करने की मुकम्मल आज़ादी है, मजहबी इज्तिमात में इश्ताल अंगेज़ी फैलाने की मुकम्मल आज़ादी है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर सिर्फ गुज़श्ता समाई अक्टूबर से लेकर अब तक के हालात का जायज़ा लिया जाए, अक्टूबर 2024 में जनाब नगर में एक ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में 15,000 से 20,000 अफराद शरीक हुए। इस कॉन्फ्रेंस में उस वक़्त के उलमाए कराम ने
احمدیوں کے خلاف نفرت انگیز تقاریر کی، انہیں غدار اور جھوٹا قرار دیتے رہے اور ان کا معاشی اور سماجی بائیکاٹ کرنے کا مطالبہ کرتے رہے اور عوام کو احمدیوں کے خلاف اکساتے رہے، ان کے جذبات بارتے رہے، اور ان جذبات بارنے کے بعد نومبر 2024 میں احمدیوں کی عبادت گاہوں پر حملوں کی ایک نئی لہر دیکھنے میں آئی۔ فیصل آباد چلے جائیں، سیالکوٹ چلے جائیں، شوپورہ میں چلے جائیں، مسلح گروہوں، تحریک لبیک کے انتہا پسند جتھوں اور بعض دفعہ انتظامیہ کی ملی بھگت، پولیس کی ہلا شیری کے بعد مساجد کے منار، محراب مسمار کیے جاتے رہے، اور پنجاب میں 5 سے زائد احمدیوں کی عبادت گاہوں کو نشانہ بنایا گیا، جس سے قادیانیوں کی عبادت کی آزادی متاثر ہوئی۔ میرے عزیز دوستو، اگر یہ دیکھا جائے ان حالات کے بعد دسمبر 2024 میں 2 احمدی نوجوانوں کو مذہبی شناخت کر کے ہلاک کیا گیا۔ 5 دسمبر کو راولپنڈی میں طیب احمد کو کلہاڑی کے وار کر کے اس کو موقع پر قتل کر دیا گیا، جبکہ 13 دسمبر کو میر پور خاص سندھ میں میر سین کو گولیاں مار کر موقع پر جہاں بحق ہو گیا۔ یہ واقعات احمدیوں کے خلاف بڑھتے ہوئے تشدد کی عکاسی کرتے ہیں۔ میرے عزیز دوستو، احمدیوں کو جھوٹے الزامات جیسا کہ مذہب کی تبدیلی کی کوشش یا توہین مذہب کے تحت گرفتار کیا گیا۔ لڑکانہ میں 6 احمدیوں کو مذہب کی تبدیلی نہ کرنے پر ان کو گرفتار کرایا گیا، بلکہ پولیس نے خود گرفتار کیا، جبکہ لودھرا میں محمد اکرم کو توہین مذہب کے الزام میں جیل میں بند کیا گیا اور اس کے اوپر جھوٹا مقدمہ درج کیا گیا۔ جور آباد میں بھی احمدیوں کو عبادت گاہ میں اپنی عبادت کرنے سے روکا گیا۔ سیالکوٹ میں بھی قبرستانوں میں قبروں کے کتبے مسمار کیے گئے، توڑ پھوڑ کی گئی۔ میرے عزیز دوستو، اگر دیکھا جائے تو پاکستان میں جماعت احمدیہ کی قانونی حیثیت کیا ہے؟ آئینی ترمیم 1974، پاکستان کی قومی اسمبلی نے 1974 میں آئین میں دوسری ترمیم کرتے ہوئے احمدیوں کو غیر مسلم قرار دیا تھا۔ میرے عزیز دوستو، اور احمدیوں کے خلاف نفرت بھڑکانے میں اس وقت کے فوجی امر جنرل ضیاء الحق کا مشہور قادیانی آرڈیننس جو 1984 میں اس نے نافذ کیا، اور 1984 کے بعد احمدیوں کے خلاف، قادیانیوں کے خلاف نفرت کی ایک نئی لہر پیدا ہوئی۔ میرے عزیز دوستو، احمدی اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتے، مذہبی مسلمانوں جیسی مذہبی رسومات ادا نہیں کر سکتے۔ اپنے آپ کو مسلمان کہنے یا اسلامی علامات استعمال کرنے سے روکا جاتا ہے۔ اس آرڈیننس کی خلاف ورزی کرنے پر ان کو قید اور جرمانے کی سزائیں دی جاتی رہیں۔ میرے عزیز دوستو، اگر دیکھا جائے اس وقت پورے پاکستان میں احمدیوں کا سماجی بائیکاٹ کیا جاتا ہے۔ احمدیوں کو ملازمتوں، تعلیم اور کاروبار میں بھی نفرت اور بغض کا سامنا ہے۔ عبادت گاہوں پر حملے کیے جاتے ہیں، عبادت کرنے سے روکا جاتا ہے، اور یہاں تک کہ اسلامی علامات کو مٹا دیا جاتا ہے۔ اگر قانونی پریشانیاں دیکھی جائیں، توہین مذہب یا مذہبی تعمیری کے جھوٹے الزامات لگائے جاتے ہیں۔ اگر کوئی گرفتار ہو جائے، اس کی ضمانت تک نہیں ہوتی، چاہے وہ سول جج سے لے کر سپریم کورٹ تک چلا جائے۔ اس کی سامنے مثال مبارک ثانی کی ہے، جب سپریم کورٹ کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اس کی ضمانت منظور کی، تو یہ انتہا پسند مولوی علماء کرام اپنے جتھوں کے لے کر سپریم کورٹ کے اوپر حملہ ہوئے، اور یہاں تک مجبور کیا قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی جان بچانے کے لیے اپنے فیصلے سے منحرف ہو کر ان کے حق میں فیصلہ کیا۔ میرے عزیز دوستو، قتل اور حملے کی وارداتیں بھی دیکھی جائیں، مرتد احمدی افراد کو صرف اس شناخت کی بنا پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا کہ وہ احمدی ہیں یا قادیانی ہیں۔ میرے عزیز دوستو، آئیے آخر میں ہم جماعت احمدیہ کا موقف آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔
जमात अहमदिया का मौक़िफ़ ये है, अहमदिया जमात पाकिस्तान में आइनी और कानूनी पाबंदियों के बावजूद पुरअमन और वफादार शहरी के तौर पर ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करते हैं और तलीम, सेहत, खिदमत खलक के मैदान में फ़ाल है और अक्सर जुल्म व सितम के बाद भी वो सब्र तहम्मुल का रास्ता अख्तियार करते हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अहमदियों की रास्ते में दरपेश मसाइल हमने आपके सामने रखे और आखिर में हमने जमात अहमदिया का मौक़िफ़ भी आपके सामने रखा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आएगा। अगर पसंद आए इसको लाइक भी करें, इसको शेयर भी करें, कमेंट सेक्शन में जाकर अपना ज़ाहिर ख्याल करते हुए NAQ TV4 को सब्सक्राइब करें और जाते जाते बेल आइकॉन को क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहें। इसी के साथ हमें इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।